गुलाम सैलानी यूट्यूब चैनल के तमाम नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप खिदमत में हाजिर है आपका मेज़बान गुलाम सैलानी रहमान अली शाह नक्शबंदी एक नए नात के साथ। शब बरात के मुबारक मौके पर आप खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ एक नई नात। मुबारक हो मुसलमानों, शब बरात आई है मौलाना सज्जाद नूरी साहब की आवाज़ में। तो आइए नाज़रीन समाअत फरमाते ये नात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू। कि सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। कि सरवर कहो के मालिक मौला कहो तुझे बागे खलील का गुल ज़ेबा कहूँ तुझे। आखिर रज़ा ने ख़त्म सुखन इस पे कर दिया। खालिक का बंदा ख़ल्क़ का आका कहूँ तुझे। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। कलाम समाला फरमाए मुबारक हो मुसलमानों, मुबारक रात आई है। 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 खुदा की रहमतों वर वर कतों को साथ लाई है। खुदा की रहमतों वर वर कतों को साथ लाई है। मुबारक हो मुसलमानों, मुबारक रात आई है। और फजाइल इस मुबारक रात की तुमको सुनाता हूँ। फजाइल इस मुबारक रात की तुमको सुनाता हूँ। फजाइल इस मुबारक रात की तुमको सुनाता हूँ। इस मुबारक रात की तुमको सुनाता हूँ। खुदाए पाक का इरशाद मैं तुमको सुनाता हूँ। खुदाए पाक का इरशाद मैं तुमको सुनाता हूँ। मुबारक हो मुसलमानों, मुबारक रात आई है। खुदा की रहमतों वर पर कतों को साथ लाई है। कि हजारों रात से बेशक ये अफजल रात होती है। हजारों रात से बेशक ये अफजल रात होती है। हजारों रात से
شک یہ افضل رات ہوتی ہے ہزاروں رات سے بے شک یہ افضل رات ہوتی ہے فرشتوں کے اترنے کا سبب یہ رات ہوتی ہے فرشتوں کے اترنے کا سبب یہ رات ہوتی ہے مبارک ہو مسلمانوں مبارک رات آئی ہے خدا کی رحمتوں اور برکتوں کو ساتھ لائی ہے اور خدائے پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے خدائے پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے خدا پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے جو چاہو مانگو اس رات میں فرمان ہوتا ہے جو چاہو مانگو اس رات میں فرمان ہوتا ہے مبارک ہو مسلمانوں مبارک رات آئی ہے خدا کی رحمتوں اور برکتوں کو ساتھ لائی ہے اور طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے جو چاہے مغفرت اپنی اسے وہ بخش دیتا ہے جو چاہے مغفرت اپنی اسے وہ بخش دیتا ہے مبارک ہو مسلمانوں مبارک رات آئی ہے خدا کی رحمتوں اور برکتوں کو ساتھ لائی